कहने लगा बेला डोंट वरी, सांप को मैं फेंक चुका हूँ। मेरे हाथ पे हाथ रख के उसने कहा, लेकिन अभी भी मुझे झुरझुरी सी आ रही थी। पता नहीं कब और कैसे और क्यों मैंने उसका हाथ अपने दोनों हाथों में ले लिया। मुझे बेहद डर लग रहा था, मैं पूरी की पूरी कांप रही थी। यूं महसूस हो रहा था कि अभी भी सांप मेरे वजूद पे गर्दिश कर रहा है। मेरी आंखें भी बंद थी। मैंने कहा मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है। उसने पहली बार मेरे सर को सहलाया था। मैंने डरते डरते आंखें खोली तो मुझे ही देख रहा था, लेकिन जैसी नजरों का तसादुम हुआ उसने अपने हाथ पीछे कर लिए। कहने लगा मैं हूं आपके पास, आपको डरने की जरूरत नहीं है। अभी तक मैंने उसके हाथ को अपने दोनों हाथों से पकड़ रखा था। जब मुझे एहसास हुआ कि शायद मैं गलत कर बैठी हूँ, मैंने उसके दोनों हाथ छोड़ दिए। वो कहने लगा अगर डर लग रहा है तो आप हाथ पकड़ सकती हैं। मैंने कहा नहीं, अच्छा नहीं लगता। कहने लगा आप आराम से सो जाए। फिर मेरी पेशानी पे अपने हाथ की पुश्त रखी। कहने लगा आपका बुखार काफी कम हो चुका है। मैंने कहा मैं अगर सो गई तो वो सांप फिर से तो नहीं आ जाएगा। कहने लगा वैब का इल्म तो मुझे नहीं है, लेकिन आप सो जाए, मैं जाग के आपकी पहरेदारी कर लेता हूँ। अगर सांप आया भी तो मैं उसे आप तक पहुंचने नहीं दूंगा। मैंने कहा आप मुझ पे इतना बड़ा एहसान क्यों कर रहे हो? बदले में तो शायद मैं आपका एहसान चुका ना सकूं। जब से वो मुझे मिला था बस मुझ पे एहसान ही तो कर रहा था। मुझे कुछ बुरा सा लग रहा था। कहने लगा मैंने कब कहा कि आप पे एहसान कर रहा हूं, और मैंने कब कहा कि मुझे अपने एहसान का बदला चाहिए। मुझे आपसे कुछ भी नहीं चाहिए। शायद मैं उसके बारे में अभी तक जो सोच रही थी वो गलत था। वो लड़का बुरा नहीं था, बल्कि बहुत अच्छा था, बहुत ज्यादा अच्छा था। मैं दोबारा से लेट के सो चुकी थी। सुबह जब मेरी आंख खुली तो दिन चढ़ चुका था। वहीं से हमने अपना सफर शुरू किया। चट्टानों के ऊपर से होते हुए हर बार वो मेरा हाथ थाम के मुझे ऊपर चढ़ा देता था। 3 घंटे बाद हम मेन रोड तक पहुंच चुके थे। वहां से बस पकड़ के मरी के होटल में पहुंचे। वो मुझे मेरे कमरे के सामने लाके कहने लगा मैंने आपको बाहिफाजत आपके होटल के कमरे में पहुंचा दिया। मैंने कहा तकी। पहली बार मैंने उसका नाम लिया था। वो वापस जा रहा था लेकिन पलट के मेरी तरफ देखने लगा। मैंने कहा बहुत शुक्रिया। कहने लगा कोई बात नहीं। 1-2 दिन के बाद मेरी दोस्तें भी वापस आ चुकी थी। कहने लगी कि हम सब लड़कियां आगे जा चुकी थी और तकी के दोस्त भी, बस तुम दोनों पीछे रह गए थे। तकी के दोस्त पूरा रास्ता हमसे तकी की बातें करते रहे। ये बहुत अच्छा लड़का है, पता नहीं उसका क्या बना होगा, अल्लाह करे बच जाए। और हम सब तुम्हारी जिंदगी की दुआएं मांग रहे थे। तुम कैसे यहाँ पहुंची? मैंने बताया कि तकी ने ही मेरी मदद की है। बाकी के टूर में हम सब लड़कियों की तकी और उसके दोस्तों से अच्छी खासी दोस्ती हो चुकी थी। हम आपस में बैठते थे, खाना भी इकट्ठे खा लेते थे, गानों का मुकाबला होता था, लतीफे सुनाते थे। वो लड़के बुरे नहीं थे, बड़े तमीज के साथ उन्होंने हमारे साथ वक्त गुजारा था। किसी ने भी बदतमीजी नहीं की थी, लेकिन बार बार तकी की नजरें मुझे ही देखती रहती थी। मैं उसकी तरफ देखती तो नजरें चुरा जाता। पता नहीं क्यों मैं ये चाहने लगी थी कि वो मुझसे इजहार करे, मुझसे कहे कि वो मुझसे मोहब्बत करता है। शायद अंदर ही अंदर मुझे वो अच्छा लगने लगा था, बहुत ज्यादा अच्छा लगने लगा था। जब हमारे वापसी के दिन बहुत कम रह गए तो एक बार हम सब लड़कियां होटल के बैरूनी बाग में बैठी थी, तो वो आके मेरे पास बैठ गया। बाकी सब लड़कियां बैडमिंटन खेल रही थी, मैं उन्हें देख रही थी। वो मेरे पास आके बैठ गया। कहने लगा पता ही नहीं चला दिन कितनी तेजी से गुजर गए ना। मैंने कहा दिनों का तो वाकई पता नहीं चला, बहुत जल्दी गुजर गए, लेकिन ये ट्रिप मुझे हमेशा याद रहेगा। मैंने उसकी तरफ देख के कहा था। कहने लगा और मैं इस ट्रिप को कभी भूल ही नहीं सकता। फिर कहने लगा तुम क्या पढ़ती हो? मैंने कहा हाँ, ये सब मेरी कॉलेज की दोस्तें हैं। कहने लगा मैं जॉब करता हूँ, बहुत ज्यादा तो नहीं लेकिन अच्छा कमा लेता हूँ, अच्छी सैलरी है मेरी, अपना घर है, 2 बड़े भाई हैं, दोनों शादीशुदा हैं। अम्मा आजकल मेरे लिए लड़कियां देख रही हैं। शायद वो जानबूझ के मुझे ये बता रहा था, लेकिन मैं जानती थी कि मेरे नसीब की डोरियां किसी और के हाथ में है। मैंने कहा तो पसंद आ गई आपको कोई लड़की अपने लिए? मेरी बात सुन के मेरी तरफ देख के मुस्कुराया। कहने लगा हाँ पसंद तो आ गई। मैंने कहा तो अपनी वालिदा से कहें कि रिश्ता लेके जाएं। मेरी बात पे मुस्कुराने लगा।
کہنے لگا اس کے لیے مجھے لڑکی کا ایڈریس پتا ہونا چاہیے۔ میں نے کہا کیا مطلب، آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ اس لڑکی کا پتا کیا ہے؟ کہنے لگا نہیں، تم بتا دو کیا پتا ہے تمہارا، میں جاتے ہی رشتہ بھیج دوں گا۔ اس نے اگلے لمحے وہ بات کہہ دی جو شاید اندر سے میں کہیں سننا چاہتی تھی۔ میں فوراً سے نظریں بدل گئی، اپنا رخ دوسری طرف کر لیا۔ کہنے لگا بیلا میں کیا آپ کو اچھا نہیں لگتا؟ میں نے کہا نہیں، یہ بات نہیں ہے، آپ مجھے برے نہیں لگتے، مگر میری زندگی میں پہلے سے کوئی ہے۔ میری بات سن کے اس کا چہرہ بجھ سا گیا، کچھ دیر مجھے دیکھتا رہا۔ کہنے لگا اچھا، بڑا ٹوٹا ہوا لہجہ تھا۔ کہنے لگا کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ وہ کون ہے؟ میں نے کہا میرا کزن ہے، بس یہ آخری ٹور کی اجازت ملی تھی مجھے، جاتے ہی میرے بابا میری شادی میرے کزن سے کر دیں گے۔ یہ کہتے ہوئے میری آنکھوں میں آنسو آئے تھے، پتہ نہیں کیوں آئے تھے، میں خود بھی نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ وہ کہنے لگا آپ خوش نہیں ہیں؟ نمی اس کی آواز میں بھی تھی۔ میں نے بمشکل کہا نہیں میں خوش ہوں، لیکن میری آواز میں بھی نمی تھی۔ میں نے آنکھیں رگڑ کے اپنے آنسو صاف کیے، آنکھیں تو اس کی بھی نم تھیں۔ کہنے لگا مبارک ہو آپ کو۔ پھر میرا ہاتھ پکڑا، اپنی جیب میں سے پین نکال کے ایک نمبر میرے ہاتھ پہ لکھ دیا۔ میں نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہنے لگا اگر تمہاری زندگی میں میری تھوڑی سی بھی اہمیت تمہارے اس منگیتر سے زیادہ ہو تو یہ میرا نمبر ہے، بس ایک بار فون کر دینا۔ یہ کہہ کے وہ میرے پاس سے اٹھ کے چلا گیا۔ اس کے بعد اس نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی اور میرا دل بہت بے چین رہا۔ واپسی میں بھی سفر ایک ساتھ تھا، لیکن میں واپسی پر اپنا دل وہیں کہیں چھوڑ آئی تھی۔ میری والدہ مجھے دیکھ کے بہت خوش تھیں، کہنے لگی مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ تم اپنی دوستوں کے ساتھ گھوم پھر کے آئی ہو۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اپنی ماں کو سب کچھ بتاؤں، لیکن ہمت نہیں کر پائی۔ کچھ دن کے بعد میری پھپھو آ گئی۔ میری شادی کی تاریخ 8 دن بعد کی طے ہو چکی تھی، لیکن مجھ میں ہمت ہی نہیں ہوئی کہ میں یہ کہہ سکوں کہ میں حارث سے شادی نہیں کرنا چاہتی، مجھے کوئی اور پسند ہے۔ شادی کے دن قریب آنے لگے، اس کا نمبر مجھے ازبر یاد تھا۔ کئی بار کوشش کی کہ موبائل سے اسے فون کر دوں، لیکن باپ کی عزت روند نہیں سکتی تھی۔ چپ چاپ حارث سے شادی کر لی۔ وہ ایک روایتی قسم کا مرد تھا۔ شادی کی پہلی رات پہ بس وہی روایتی سی باتیں کی، میری ماں کا ہر حکم اپنی ماں سمجھ کے ماننا، مجھے تمہاری کوئی شکایت نہیں ملنی چاہیے، وہی سب باتیں جو ہر عام مرد کرتا ہے۔ میں بہت چپ چپ سی رہنے لگی تھی۔ زندگی آگے بڑھنے لگی۔ میری شادی کو 5 سال گزر گئے۔ اللہ نے ایک بیٹی بھی دی اور بیٹا بھی، لیکن حارث کا رویہ میرے ساتھ عجیب سا، بالکل روکھا پھیکا سا تھا۔ کبھی کبھی مجھے اپنا ماضی یاد آتا اور مری میں گزارا وہ وقت یاد آتا تو لگتا تھا کہ وہ یادیں میری تپتی ہوئی دھوپ جیسی زندگی میں ٹھنڈے شجر کی مانند ہے۔ 5 سال کے بعد پھپھو کا انتقال ہو گیا۔ میں اپنے گھر میں مصروف ہو گئی۔ ایک بار حارث بات کرتے ہوئے کہنے لگا مجھے ایک لڑکی سے محبت ہوئی تھی، بہت پیاری تھی، لیکن اس کی شادی کہیں اور ہو گئی۔ وہ اپنی بات کر رہا تھا اور میرے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ میں تقی کو سوچ رہی تھی۔ میں نے کہا آپ نے اس لڑکی سے شادی کیوں نہیں کی؟ وہ کہنے لگا بس وہ محبت کے معاملے میں بزدل نکلی، اپنے باپ سے اتنا کہنے کا حوصلہ نہیں رکھتی تھی کہ اپنے منگیتر سے نہیں مجھ سے محبت ہے۔ میں نے کہا اور اگر وہ کہہ دیتی تو آپ کیا کرتے؟ وہ کہنے لگا ظاہر سی بات ہے اسی سے شادی کرتا، لیکن محبت ابھی بھی مجھے اسی سے ہے۔ میں نے کہا اور میں آپ کے دل میں کہاں ہوں؟ اس نے کروٹ بدل کے میری طرف دیکھا، کہنے لگا میں جھوٹ نہیں بولوں گا، تم بس میری زندگی میں ہو، دل میں کہیں نہیں ہو۔ میں نے کہا کتنے آرام سے آپ نے یہ بات کہہ دی۔ وہ کہنے لگا تو کیا کہوں، جھوٹ بولوں تم سے؟ میں نے کہا جھوٹ ہی بول دیتے، شاید مجھے اچھا لگتا، اور اگر یہی بات میں آپ سے کہتی تو کیا آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا؟ پتہ نہیں میں نے یہ سوال حارث سے کیوں کیا۔ اس نے مجھے بڑے غصے سے دیکھا، کہنے لگا گلا گھونٹ کے جان سے مار ڈالوں گا تمہیں اگر تمہارے دل میں میرے علاوہ کوئی دوسرا ہوا۔ یہ سن کے میں فوراً سے جیسے ہوش میں آئی۔ میں نے کہا میرے دل میں بس آپ ہی ہیں حارث، میں نے تو بس ایسے ہی۔ اس نے میری پوری بات سنی بھی نہیں، غصے سے کہنے لگا آج کے بعد ایسے بھی مت کہنا،